मैं सुबह नमाज़ पढ़ने के लिए उठी तो मेरी बाजी का फ़ोन आ गया। बाजी का नंबर अपने मोबाइल पर देखकर मैं एकदम से परेशान हो गई थी। मेरी शादीशुदा बाजी जिनकी सास बहुत ज़ालिम थी, मुझे हमेशा इनकी फ़िक्र लगी रहती थी कि कहीं इन पर कोई ऐसा जुल्म ना हो जाए जिसका मदावा हम ना कर सकें। इसीलिए बस मेरे दिल में धड़का सा लगा रहता था। और अब जबकि वो तीसरी बार माँ बनने वाली थी तो मेरा दिल और ज़्यादा परेशान था, क्योंकि बाजी की पहले भी दो बेटियां हुई थी और इनकी सास ने हर बार इनकी बेटी को उठाकर गली में फेंक दिया था। जब मोहल्ले वाले रोती हुई बच्ची को उठाकर देने आते तो मेरी बाजी की सास इस बच्ची को लेने से इनकार कर देती। तब वो बच्ची मोहल्ले की कोई बांझ औरत अपने पास रख लेती थी। इसीलिए मैं इनकी तरफ से मैं बहुत फिक्रमंद रहती थी। मैंने जैसे ही आपी का फ़ोन उठाया तो वो रोने लग गई। इनका रोना सुनकर मेरा तो दिल बैठने लगा था। क्या हुआ है आपी? आपको इतनी परेशान किस बात की है? मैंने इनसे सवाल किया तो कहने लगी, मेरी सास ने घर में तूफान मचा रखा है। कह रही है कि अगर तुमने इस बार भी बेटी पैदा की तो मैं तुम्हारे साथ वो हश्र करूँगी जो कभी किसी सास ने अपनी बहू के साथ ना किया होगा। मेरी सास बहुत ज़ालिम है। तुम जल्दी से मेरे घर आ जाओ। मुझे बहुत डर लग रहा है, कहीं वो मेरी जान ही ना ले ले। मैं अपनी आपी की बातें सुनकर डर गई थी। मुझे समझ नहीं आती थी कि मैं वहाँ जाकर क्या करूँगी, कैसे अपनी बड़ी बहन को बचाऊँगी। मैं तो खुद कम उम्र थी, मेरे अपने बस में कुछ नहीं था, लेकिन इंसान का सहारा और बातें ही काफ़ी होती हैं। ये सोचकर मैं अपनी बहन के घर चली गई थी। मेरी बहन सुबह से तकलीफ़ में थी और इनके घर गई तो मुझे देखकर इनकी जान में जान आ गई थी। मैंने इनके शोहर के बारे में पूछा कि वो भाईजान कहाँ हैं। आप ही ने बताया कि वो आजकल इनकी बात नहीं सुनते और वो काफ़ी परेशान रहते हैं। लेकिन असली मसला तो ये था कि आप ही के यहाँ बेटा पैदा होगा या बेटी, क्योंकि इनकी सास ने साफ कह दिया था कि अगर बेटी पैदा हुई तो वो आप ही को भी घर से निकाल देंगी। ये सदमा हमारे लिए किसी ज़िंदगी मौत के फैसले से कम नहीं था, लेकिन हम क्या कर सकते थे। हम बहनें यतीम हो चुकी थी। सिवाय ससुरालियों की बातें मानने के मेरी आपी के पास और कोई चारा नहीं था। मैंने इन्हें तसल्ली दी कि क्या बता इस बार इनका बेटा ही पैदा हो जाए। मेरी बात सुनकर वो और रोने लगी थी और बोली कि मुझे पूरा यकीन है कि मेरे यहाँ बेटी ही पैदा होगी, लेकिन इसके बाद क्या होगा, मैं कहाँ जाऊँगी। ये ज़माना बहुत ज़ालिम है। मैं इनसे ऐसी कोई परेशानी वाली बात नहीं करूँगी, इनकी हिम्मत बढ़ाऊँगी। मैं इनसे मुख्तलिफ बातें करने लगी। इनकी विलादत का वक्त करीब आ रहा था। मेरी आपी की सास ने इन्हें अस्पताल जाने से मना कर दिया था। साफ कह दिया था कि बच्चे हमने भी पैदा किए हैं, इसीलिए मेरी बहू अस्पताल नहीं जाएगी, घर पर दाई बुलवाई जाएगी। कुछ ही देर के बाद जमीला दाई के घर मौजूद थी। इसने जल्दी से आकर आपी के लिए तैयारियां शुरू कर दी थी। मेरा दिल ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था। समझ नहीं आता था कि मेरी आपी बेटा पैदा होने के बाद ऐसा क्या करेंगी जिसके खौफ ने मेरी बहन को डरा धमका दिया था। वो तो ये भी नहीं कह पा रही थी कि तुम जहाँ रुक जाओ या चली जाओ, इसकी तो हवाइयाँ उड़ी हुई थी। दाई ने भी आते ही मुझे खबरदार कर दिया था कि इसे बचाना और माँ की आगोश देना तुम लोगों का काम है, क्योंकि रखशंदा बेगम बेटी होने की सूरत में जो तमाशा खड़ा करेगी इससे तो सभी वाकिफ़ हैं। इसने अपनी पिछली बार भी बहुत हंगामा किया था। जैसे जैसे मैं आपकी के सास के बारे में जानती जा रही थी, मेरा दिल खौफ में डूबता जा रहा था। मैं परेशान हो चुकी थी। मैंने दिल में तहैया कर लिया था कि मैं इन्हें अकेला छोड़कर यहाँ से कहीं नहीं जाऊँगी। मैं पुख्ता इरादे के साथ बैठी थी। मैंने दाई को अंदर भेज दिया। आधे घंटे के बाद ही इसने मुझे खुशखबरी सुना दी कि मेरी आपी के यहाँ बेटी पैदा हुई है। जैसे ही मेरी आपी की सास को पता चला कि इस बार भी बेटी पैदा हुई है, उन्होंने हंगामा खड़ा कर दिया। उन्होंने साफ कहना शुरू कर दिया कि मैं इस बच्ची को अपने घर पर नहीं रहने दूंगी। इतनी नहुसत मेरे घर में पहले कभी नहीं आई थी जितनी इस लड़की के आने से आएगी। मैं अपनी आपी की सास का रवैया देखकर परेशान हो गई थी। मैंने तो दिल में पुख्ता इरादा कर लिया था कि मैं इन्हें आपी की बेटी तक पहुंचने ही नहीं दूंगी, मगर उन्होंने ऐसे हालात पैदा कर लिए थे कि बच्ची हमें इनके हाथ में देना ही पड़ी थी।
مگر ہم یہ نہیں جانتے تھے کہ یہ عورت اس قدر ظالم ہوگی کہ سچ مچ بچے کو اٹھا کر گھر سے باہر لے جائے گی۔ انہوں نے تو بس اپنی پوتی کا چہرہ دیکھنے کے لیے اسے اپنے ہاتھوں میں لیا تھا، مگر جیسے ہی بچی ان کے ہاتھ میں آئی وہ اسے لے کر گھر سے باہر نکل گئی۔ میری آپی نے مجھے ان کے پیچھے بھیجا، میں ان کے ساتھ گئی۔ وہ باہر چلتی ہوئی کچرے کے ڈھیر تک پہنچ گئی تھی۔ میں سوچنے لگی کہ اس عورت کو خدا کا خوف بھی نہیں ہے جو ایک نامولود بچی کو، جسے سردی سے بچانے کے لیے محض ہلکا سا کمبل اس کے گرد لپٹا تھا، کچرے میں پھینک رہی تھی۔ میں نے انہیں روکنے کے لیے آوازیں دی، مگر وہ تو جیسے اپنے کانوں سے بہری ہو چکی تھی۔ جیسے ہی وہ کچرے کے ڈھیر کے قریب پہنچی، انہوں نے اپنی نامولود پوتی کو کسی بے جان چیز کی طرح اچھالتے ہوئے کچرے کے ڈھیر میں پھینک دیا تھا۔ یہ منظر میری آنکھوں کے سامنے ہوا تھا۔ یہ ایک بڑا ہی دلخراش منظر تھا جسے میں جتنا بھی بھلانا چاہوں اپنے ذہن سے مٹا نہیں پاتی۔ خالہ کچھ تو خدا کا خوف کریں، یہ آپ نے کیا کیا ہے؟ وہ اپنی انگلی ہوا میں لہراتے ہوئے بولی، اگر تو تم نے اس بچی کو یہاں سے اٹھانے کی کوشش کی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ خالہ آپ مجھے نہیں روک سکتی۔ اتنا کہہ کر میں کچرے کے ڈھیر کی طرف بڑھی تو اس عورت نے میرے چہرے پر زوردار تمانچہ دے مارا اور گرجدار آواز میں بولی، یہ لڑکی میرے بیٹے کی اولاد ہے، تمہاری نہیں ہے۔ تمہارا اس میں کیا ہے جو تمہیں تکلیف ہو رہی ہے؟ دفع ہو جاؤ یہاں سے، ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ وہ ہٹی کٹی عورت تھی، عمر 60 سال تھی، مگر زور تو کافی تھا۔ میں اس وقت 16 سال کی تھی۔ میرے اندر اتنی جان کہاں سے آتی کہ میں اس ہٹی کٹی عورت کا مقابلہ کرتی۔ وہ مجھے وہاں سے گھسیٹتی ہوئی گھر کے اندر لے گئی اور آپی کے کمرے میں لا پھینکا۔ آپی رو رہی تھی، میری بچی کہاں چھوڑ آئی ہیں؟ میں نے آپی کے منہ سے پہلی بار ایسا نفرت امیز جملہ سنا تھا، مگر شاید وہ بھی اپنی ممتا کے ہاتھوں مجبور ہو کر اپنی ساس کو اتنی باتیں بول رہی تھی۔ آپی کی ساس نے صاف انکار کر دیا تھا کہ وہ کسی صورت بھی اسے اس کی بیٹی تک پہنچنے نہیں دیں گی۔ ظاہر ہے ان کی حالت ایسی تھی کہ وہ اٹھ کر اپنی ساس کا مقابلہ بھی نہیں کر سکتی تھی۔ وہ اپنی صحت کے بہت ہی نازک مرحلے سے گزر رہی تھی۔ وہ اپنی ساس کا مقابلہ اس وقت تو نہیں کر سکتی تھی، مگر مجھے اپنی آپی کا احساس تھا۔ میں نے انہیں کہہ دیا کہ میں جا کر آپ کی بچی کی حفاظت کروں گی، اسے اپنے گھر لے کر جاؤں گی۔ آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اتنا بچوں کو سنبھالنا تو مجھے بھی آتا ہے۔ ابھی میرے منہ سے یہ بات نکلی ہی تھی کہ آپی کی ساس مجھ پر گرجنے لگی کہ اگر کسی نے بھی اس بچی کو کچرے کے ڈھیر سے اٹھایا تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ میں تمہاری بہن کو طلاق دلوا دوں گی، تمہاری بہن ہمیشہ کے لیے بے گھر ہو جائے گی، تم لوگوں کی معاشرے میں کوئی اوقات نہیں رہے گی۔ رخشندہ بیگم اپنے منہ سے زہر اگلے جا رہی تھی۔ میری بہن رو رہی تھی، خدا کے لیے ایسا مت کریں، وہ میری اولاد ہے، میں اسے کچرے کے ڈھیر پر نہیں پھینک سکتی۔ لیکن انہیں کوئی فرق نہیں پڑتا تھا، انہیں تو بس اس بات سے غرض تھی کہ کسی طرح سے ان کے گھر بس ایک بیٹا پیدا ہو جائے۔ بیٹی کی انہیں کوئی ضرورت نہیں تھی، مگر اس وقت جو وہ کر رہی تھی وہ ایک غیر انسانی سلوک تھا۔ میں نے آپی کی ساس سے کہہ دیا کہ اس بار ان کی ایک بھی نہیں چلے گی، مگر پھر آپی مجبور ہو گئی تھی، وہ طلاق بھی تو نہیں چاہتی تھی۔ کہنے لگی کہ میں اپنا معاملہ اللہ تعالیٰ پر چھوڑ دوں گی، بہن تم یہاں سے چلی جاؤ، اگر میرے شوہر نے مجھے طلاق دے دی تو میں کہیں کی نہیں رہوں گی، میں اس کے بغیر نہیں رہ سکتی۔ باقی میں ہر چیز برداشت کر سکتی ہوں، اپنی اولاد کی دوری اور جدائی بھی برداشت کر سکتی ہوں، لیکن میری اولاد کے ساتھ میرا اللہ ہے، تم اس بات کی فکر نہیں کرو۔ میں آپی کی بات سن کر چپ نہیں رہی تھی۔ یہ تم کیسی باتیں کر رہی ہو؟ اپنی بیٹی کو کچرے کے ڈھیر پر پھینک کر تم کیا کرو گی؟ تمہیں خود احساس نہیں ہے کیا تم تیسری بار ماں بن چکی ہو؟ اب تم ایک ماں بھی ہو۔ میری بات سننا تھی کہ آپی کی آنکھوں میں مزید آنسو آ گئے ہیں۔ میں سمجھتی ہوں، لیکن اگر میرے شوہر نے مجھے طلاق دے دی تو میری بیٹی کو اپنا نام بھی کوئی نہیں دے گا۔ میں تو اپنی بیٹی سے محبت کرتی ہوں، مگر زمانہ اسے قبول نہیں کرے گا۔ آپی کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ اتنے میں ان کا شوہر بھی گھر میں داخل ہو گیا تھا۔ مجھے بھائی جان سے امید تھی کہ وہ ضرور اپنی بیوی کا ساتھ دیں گے۔ طلاق والا معاملہ ان کی والدہ نے ان سے پوچھے بغیر ہی بول دیا تھا۔
मगर मुझे इस वक्त हैरत और मायूसी हुई थी जब भाईजान ने अंदर दाखिल होते ही अपनी माँ की बातों की तायीद की और कहने लगी कि मेरी माँ बिल्कुल ठीक कह रही हैं। अगर तुमने इसे कचरे के ढेर से अपनी बेटी को उठाया तो मैं तुम्हें तलाक दे दूंगा, और अगर तुम्हारी बहन ने भी इस बच्ची को उठाया तो मेरा फैसला बदलेगा नहीं। मैं अपने बहनोई की बातें सुनकर हैरान रह गई थी, मगर इस वक्त मैं इनसे कोई बहस नहीं कर सकती थी। मैंने इनसे कह दिया कि अल्लाह ताला आपके साथ बेहतरी का मामला नहीं करेगा। आप अपनी बीवी और बच्ची की हिफाजत भी नहीं कर सकते। मगर वो मेरी कोई भी बात सुनने के मूड में नहीं थे। कहने लगे कि तुम यहाँ से चली जाओ तो बेहतर होगा। तुम अपनी बहन का घर बर्बाद ना करो, क्योंकि हम जानते हैं कि हमने अपने घर में क्या करना है। मैं इन लोगों की बातें सुनकर बहुत दिल बर्दाश्त हुई थी। मेरी बहन भी मुझसे कहने लगी कि तुम यहाँ से चली जाओ, मैं अपने घर के मामलात खुद देख लूँगी। मेरी बहन की सास की नज़रें मेरे ऊपर ही थी कि कहीं कचरे की ढेरी से मैं इस बच्ची को ना उठा लूं और जाकर अपने घर में ना रख लूं। पता नहीं इन लोगों को क्या जिद थी कि वो इस बच्ची को कचरे के ढेर में फेंक कर चले गए थे, जबकि मेरी बहन रो रही थी। शायद इसने ये मामला अल्लाह पर छोड़ दिया था। मैंने इसकी सास को तो ये तक कहते सुना था कि तुम तो हाफ़िज़े कुरान हो, बड़ी नेक बनी फिरती हो, परहेज़गार भी हो। फिर मैं भी देखूंगी कि कौन सा मौजज़ा तुम्हारी बेटी को इस कचरे के ढेर से बचाता है। तुम्हारी इस बच्ची के साथ जो मर्जी हो जाए, मुझे इस चीज़ की कोई परवाह नहीं है। ऐसे जालिम लोग मैंने ज़िंदगी में पहली बार देखे थे। जब मैं घर आई तो मुझे नींद नहीं आ रही थी। मेरा छोटा भाई भी बहुत परेशान था। अम्मी अब्बू के जाने के बाद हम बहुत बेसहारा हो गए थे। हमारे लिए ज़िंदगी गुजारना ही बहुत मुश्किल था। आप ही का बोझ हम बर्दाश्त नहीं कर सकते थे। बस मैं और वो दोनों मिलकर अपनी बहन के लिए दुआ करने लगे। काफ़ी देर गुजर गई थी, सुबह से शाम होने वाली थी, मगर आज तो मुझे अपनी बहन का गम सताए जा रहा था। मुझसे रहा नहीं जा रहा था कि मैं अपने घर में सुकून से बैठूं या नींद पूरी कर सकूं। मैंने अपने भाई से कहा कि क्यों ना हम आप ही से मिलने चलते हैं, बल्कि आप ही की बेटी को उठाकर अपने घर ले आएंगे। भाई कहने लगा कि वो कहाँ अब तक जिंदा होगी, छोटी सी बच्ची नौमौलूद जिसे माँ की मोहब्बत और जिस्म की गर्मी चाहिए होती है, वो बच्ची कचरे के ढेर पर पड़ी कैसे जिंदा रह सकती है। वो तो अब तक इस दुनिया से जा चुकी होगी। अल्लाह ने इसकी नन्ही रूह को अपने पास बुला लिया होगा। मेरा दिल भी यही कह रहा था। मैं परेशान तो थी, मगर अपने भाई को ये बात जताना नहीं चाहती थी कि मेरे दिल में भी कोई गम है। मैं और मेरा भाई दोनों ही अपने घर से निकले। हमारा रुख अपनी बड़ी बहन के घर की तरफ था। मेरे जहन में था कि सबसे पहले कचरे की ढेरी को देखूंगी, मैं अपनी भांजी को तलाश करूंगी। मगर जैसे ही हम लोग वहां पहुंचे, इनकी घर के बाहर मौजूद कचरे की ढेरी पर नज़र पड़ते ही मेरे और मेरे भाई के कदमों तले से ज़मीन निकल गई। मारे हैरत के आंखें फटी की फटी रह गईं, क्योंकि जब मैं यहाँ से गई थी तभी तो इस ढेरी पर मेरी बहन की बच्ची पड़ी हुई थी। मगर अब जो मंजर मैं देख रही थी वो नाकाबिले यकीन था। मेरी बहन की सास कचरे की ढेरी पर थी, मगर वो बेहोश या फिर मुर्दा नहीं थी। वो होशो हवास में कचरे की ढेरी के अंदर यूं बैठी हुई थी जैसे कोई ये बिस्तर हो। वो इस कचरे की ढेरी पर बड़े आराम और सुकून से बैठी हुई थी। तकलीफ के आसार तो थे, मगर वो पुरसुकून लग रही थी। कचरे की ढेरी से उठती बदबू भी शायद इनके जहन पर असर नहीं कर रही थी। ये मंजर देखकर मैं और मेरा भाई दोनों हैरान हो गए। हम एक दूसरे की तरफ देखने लगे कि ये क्या हो गया। भाई कहने लगा कि आप ही क्या रखशंदा बेगम कचरे की ढेरी पर बैठकर अपनी पोती को ढूंढ रही हैं। भाई के सवाल पर मैंने कहा कि मुझे नहीं लगता कि वो अपनी पोती को ढूंढ रही हैं। वो तो यहाँ खुद बैठी हुई हैं, हाथ पांव भी नहीं हिला रही। मैंने करीब जाकर देखा तो रखशंदा बेगम वाकई में कचरे की ढेरी पर यूं बैठी थी जैसे वो मखमली बस्तर पर बैठी हों। ये सारा मंजर देखने के बाद मैं और मेरा भाई चुपके से अपनी बहन के घर में दाखिल हुए। मेरे बहनोई कहीं नज़र नहीं आ रहे थे, मगर हम लोग अपनी बहन के पास चले गए। हमने देखा तो इसकी गोद में इसकी बच्ची खेल रही थी। वो अपनी बच्ची के साथ बहुत खुश थी, इसे खिलाफ ला रही थी। ये सारा मंजर देखकर हमारे दिल को बेहद सुकून मिला था। भला आखिर मेरी बहन अपनी बच्ची को अपने पास रखने में कामयाब तो हो गई थी,
لیکن یہ سب ہوا کیسے ہماری سمجھ سے باہر تھا۔ میں نے دیکھا میری بہن کے چہرے پر ایک پراسرار سی مسکراہٹ تھی، جیسے کسی نے اس کی مدد کی ہو، وہ اس مدد کے بعد خوش ہو رہی ہو۔ آپی، کیا تمہاری بیٹی تمہارے پاس آ گئی ہے؟ ہم نے اس کے باوجود اس کی تصدیق کرنے کے لیے سوال کیا تھا۔ اس نے چمکتی آنکھوں کے ساتھ ہمیں جواب دیا، ہاں دیکھو، مجھے میری بیٹی مل گئی ہے، اور جس نے ظلم کیا تھا اسے اس کی سزا بھی مل گئی ہے۔ مگر یہ کیسا ظلم ہے آپی؟ آپ کی ساس تو اپنی خوشی سے کچرے کے اس ڈھیر پر بیٹھی ہوئی ہیں، اور کیا وہ پاگل ہو گئی ہیں؟ نہیں نہیں، پاگل نہیں ہوئی ہیں، وہ تو ہوش و حواس میں ہیں، لیکن وہاں کیوں بیٹھی ہیں یہ سن کر تم یقین نہیں کر پاؤ گی۔ تمہیں لگے گا کہ میں کوئی تم کو کہانی سنا رہی ہوں یا کسی فلم کا کوئی منظر دیکھ رہی ہوں، مگر حقیقت یہ ہے۔ ایسا کیا ہوا ہے آپی؟ مجھے تفصیل سے بتاؤ، میں چاہتی ہوں کہ میرا بھی ایمان مضبوط ہو جائے۔ میں اور بھائی دونوں آپی کے ساتھ بیٹھ گئے۔ ہم دونوں ان سے کافی چھوٹے تھے، بڑوں سے یوں بھی سیکھنے کو بہت کچھ ملتا ہے۔ تبھی آپی نے ہمیں جو بات بتائی، اس نے تو ہمارے رونگٹے کھڑے کر دیے تھے، ہمیں حیران و پریشان کر دیا تھا۔ بات کچھ بھی نہیں ہے، بات تو صرف اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرنے کی ہے۔ یاد ہے جب تم یہاں سے گئی تھی تو کتنی اداس تھی، تم تو رو رہی تھی، لیکن میں نے اللہ سے دعا کی تھی کہ میرا رب میرے ساتھ ہے تو مجھے کوئی غم نہیں۔ میں مطمئن تھی، اپنی بچی کو کچرے سے اٹھانے کی کوشش نہیں کی، کیونکہ میری ساس نے جو بات کی تھی وہ بات میرے لیے ایمان کے متعلق تھی۔ اس نے کہا تھا کہ میں دیکھوں گی کہ تمہارا رب کیا معجزہ کرتا ہے۔ پھر میرے رب نے اپنا معجزہ دکھا دیا۔ تم جانے کے بعد 2 گھنٹے کے بعد ہی میری ساس کے کمرے سے چیخوں کی آوازیں آنے لگی تھی۔ یہ آواز سن کر ان کا بیٹا بھی حیران ہوا، میں بھی۔ ہم دونوں اس قدر پریشان ہو گئے تھے کہ ہمیں کچھ سمجھ نہیں آیا تھا۔ میرا شوہر اپنی ماں کی اس حرکت سے ناراض تو تھا، مگر وہ اظہار نہیں کر پا رہا تھا، کیونکہ وہ اپنی ماں سے محبت بھی کرتا تھا اور ڈرتے بھی تھے۔ ہم لوگ اس کے کمرے تک بمشکل گئے تھے، مگر جو منظر ہم نے دیکھا اس نے تو ہمیں بھی ڈرا دیا۔ میری ساس کے کمرے میں لاتعداد کیڑے مکوڑے اور بچھو گھس آئے تھے، جیسے ان کا پیچھا کر رہے ہوں۔ جب ہم نے یہ منظر دیکھا تو ہماری سمجھ سے باہر تھا، ہم لوگ پریشان ہو گئے تھے۔ پھر میری ساس ان سے پیچھا چھڑانے کے لیے بھاگنے لگی، وہ یوں بھاگتے بھاگتے باہر آ گئی۔ کیڑے اور بچھو سب ان کے پیچھے ہی تھے۔ ہماری تو سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ یہ کیڑے اور بچھو ان کے پیچھے ہی کیوں بھاگ رہے ہیں۔ بھاگتے بھاگتے میری ساس باہر کچرے پر جا بیٹھ گئی تھی۔ تب ان بچھوؤں اور کیڑے مکوڑوں نے ان کا پیچھا کرنا چھوڑ دیا تھا، لیکن ہم انہیں مارتے بھی تو کتنا مار سکتے تھے؟ ان کی تعداد بہت ساری تھی، یہاں تک کہ میری ساس کو کچرے کے ڈھیر پر بیٹھنا پڑا۔ اب یقین مانو، جیسے ہی وہ کچرے کے ڈھیر سے اترتی ہیں تو بچھو واپس آ جاتے ہیں اور ان کے ارد گرد گھیرا بنا لیتے ہیں۔ اس بات کی تو مجھے بھی سمجھ نہیں آئی کہ وہ کیڑے مکوڑے آئی کہاں سے، لیکن جو میں تمہیں بتا رہی ہوں، ہم نے وہ اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے۔ میری ساس کی مجبوری بن گئی ہے اس کچرے کے ڈھیر پر بیٹھنا، کیونکہ اگر وہ وہاں نہیں بیٹھیں گی تو ان کے لیے کیڑے مکوڑوں کی غذا بننا زیادہ مشکل نہیں ہوگا۔ یہ سن کر میں اور میرا بھائی دونوں ہی حیران رہ گئے تھے۔ سچ بات ہے کہ اللہ تعالیٰ جب اپنا معجزہ دکھانے پر آتا ہے تو انسان کی عقل دنگ رہ جاتی ہے اور انسان بے بس ہو جاتا ہے۔